अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम जानेंगे ईद की नमाज़ पढ़ने का तरीका, मर्दों के लिए, औरतों के लिए, कब पढ़नी है, कैसे पढ़नी है, पहली रकत में क्या पढ़ना है, दूसरी में क्या पढ़ना है, नियत किस तरह करनी है, मुकम्मल डिटेल के साथ जानेंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि मेरी आदत है कि मैं बिल्कुल आसान अंदाज से आप लोगों के सामने पेश करता हूं कि एक आम से आम सीधा साधा मुसलमान, सीधा साधा बंदा भी अगर सुने, जो पढ़ा लिखा बिल्कुल ना हो, तो उसको भी हर चीज़ आसानी से समझ आ जाए। मेरी आदत है कि मैं इस तरह आप लोगों को बताने की कोशिश करता हूं। जैसे कि बाकी नमाज़ों के बारे में और बाकी चीज़ों के बारे में भी मैंने वीडियोस अपलोड की हैं, तो वो भी बिल्कुल ऐसे आसान अंदाज से आपके सामने पेश करने की कोशिश की है। तो इसको भी मैं कोशिश करूंगा इतने आसान अंदाज से आपको बताऊं कि हर चीज़ आपको वाज़े तौर पर समझ आ जाए। सबसे पहली चीज़ यह है कि ईद की नमाज की नीयत करना है। अब ईद की नमाज आपने ईद उल अधा पढ़नी हो, यानी बड़ी ईद, चाहे छोटी ईद पढ़नी हो, जैसे ईद उल फितर कहते हैं जो रमज़ान के बाद आती है, वो वाली नमाज़ पढ़नी हो ईद की, या फिर बड़ी ईद की नमाज़ पढ़नी हो, दोनों का सेम तरीका है। अब आपने सबसे पहले तो नियत करनी है कि मैं ईद की नमाज़ पढ़ने लगा हूँ। सबसे पहले आपकी नियत, पहले मैं मर्दों का बता दूं, उसके बाद फिर मैं औरतों के बारे में बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले तो आपने नियत करनी है कि मैं ईद की नमाज़ पढ़ने की नियत करता हूं, या मैं ईद की नमाज़ पढ़ने लगा हूं। ये आपके दिल में इरादा मौजूद होना चाहिए, यही आपकी नियत है कि आपके दिल में इरादा है कि मैं ईद की नमाज़ पढ़ने लगा हूँ, यही आपकी नियत है। और साथ आपने इमाम के पीछे पढ़ने की भी नियत कर लेनी है। ईद की नमाज़ पढ़ने लगा हूँ, ये दिल में इरादा हो, और इमाम के पीछे पढ़ने लगा हूँ, ये भी आपके दिल में इरादा मौजूद हो। क्योंकि ईद की नमाज जो है ये जमात के बगैर नहीं हो सकती। यानी ऐसा नहीं हो सकता कि कोई बंदा घर पे बैठे और बोले कि मैं घर में ईद की नमाज़ पढ़ लेता हूँ, ऐसा नहीं हो सकता। ईद की नमाज जमात के साथ होती है। जमात के बगैर ईद की नमाज कोई बंदा खुद ज़ाती तौर पर नहीं पढ़ सकता। ईद की जमात उसकी निकल गई है तो अब वो खुद नहीं पढ़ सकता, किसी दूसरी जगह पर अगर उसे जमात मिल जाए तो वहाँ पर जाके पढ़ सकता है, या फिर जो इसके मोहल्ले में या इसके करीब जो ईद की नमाज़ हुई थी वहाँ पर ही पढ़ सकता है। उसके अलावा अपनी नहीं पढ़ सकता। अगर जमात कहीं भी इसको नहीं मिली, निकल गई है, तो बस फिर ये इसकी नमाज़ निकल गई है। अब ये ईद की नमाज़ खुद ज़ाती तौर पर नहीं पढ़ सकता, क्योंकि ईद की नमाज़ सिर्फ जमात के साथ हो सकती है। सबसे पहली बात नियत मैंने बता दी। नियत करनी है कि ईद की नमाज़ पढ़ने लगा हूँ, फिर इमाम के पीछे पढ़ने लगा हूँ, ये नियत भी कर लेनी है, क्योंकि मैंने बता दिया कि जमात के बगैर नहीं हो सकती। तो लाजमी बात है कि ईद जब भी पढ़ेंगे इमाम के पीछे पढ़ेंगे, जमात के साथ पढ़ेंगे। तो दोनों नियतें आपने याद रख लेनी है। एक तो मैं ईद पढ़ने लगा हूँ, एक इमाम के पीछे पढ़ने लगा हूँ। ये दो चीज़ें हो गई। ज़ुबान से जिस तरह लोग नियत दोहराते हैं कि 2 रकत नमाज ईद उल फितर या 2 रकत नमाज ईद उल अधा, 7-6 ज़ायद तकबीरों के वास्ते अल्लाह ताला के, पीछे इस इमाम के, इस तरह अगर आप अपने अल्फाज में जो दोहराते हैं, पहले भी नियत करते हैं या दोहराना चाहें तो आपकी मर्ज़ी है, दोहरा सकते। अगर किसी को इस तरह अल्फाज दोहराने नहीं आते, इस तरह नियत उसको नहीं आती, तो जिस तरह मैंने सिर्फ बता दिया कि दिल में इरादा हो, ईद की नमाज़ पढ़ने लगा हूँ, इमाम के पीछे पढ़ने लगा हूँ, बस ये दिल में इरादा मौजूद है, यही काफ़ी है, यही उसकी नीयत है। अपने अल्फाज में जो नीयत दोहराना चाहें जिस तरह, तो उसकी मर्ज़ी है, वो दोहरा सकते हैं। अब अगली बात यह है कि जब इमाम ने अल्लाह अकबर कह के नमाज़ शुरू कर लेनी है, तो आपने भी इमाम के पीछे जब नीयत कर ली है तो अल्लाह अकबर कह के आपने हाथ बांध देने हैं। अब आपने हाथ बांध लिए तो उसके बाद आपने पढ़नी है सना, यानी इमाम के पीछे आप पढ़ेंगे सुबहानक अल्लाह। अब सुबहानक अल्लाह जैसे नमाज में पढ़ते हैं, तो वही सना आपने सुबहानक अल्लाह मुकम्मल पढ़नी है। पढ़ने के बाद जो इमाम होगा वो अल्लाह अकबर कह के तकबीर कहेगा, यानी उसने, इमाम ने भी हाथ बांधे होंगे, आपने भी हाथ बांधे होंगे। अब इमाम हाथों को छोड़ के अल्लाह अकबर कहेगा, यानी हाथ उठा के इस तरह अल्लाह अकबर कह के हाथ छोड़ देगा। तो आपने भी इमाम के साथ ही अल्लाह अकबर कहना है और कह के आपने हाथ छोड़ देना है, यानी हाथों को आपने उठाना है और फिर अल्लाह अकबर कह के आपने छोड़ देने हाथ, सीधे जैसे लटका लेते हैं इस तरह आपने लटका लेने, बांधने नहीं है। उसके बाद फिर इमाम दूसरी तकबीर कहेगा, इमाम ने फिर दूसरी तकबीर कहनी है, आपने भी हाथों को उठा के अल्लाह अकबर कहना है और फिर हाथों को छोड़ देना है। ये 2 तकबीरें हो गई। उसके बाद फिर आपने अल्लाह अकबर कहना है इमाम के साथ। जब इमाम अल्लाह अकबर कहेगा तो आपने भी अल्लाह अकबर कहना है हाथों को उठा के, और फिर आपने हाथों को बांध देना है। अब ये आपकी तीसरी तकबीर होगी, यानी नमाज शुरू करने वाली तकबीर के अलावा ये 3 तकबीरें होनी हैं। पहली 2 तकबीरों पे आपने हाथ उठाने हैं, अल्लाह अकबर कह के छोड़ देने हैं, और जब तीसरी तकबीर आपने कहनी है, ये वाली जो 3 ज़ायद तकबीरें इसमें होंगी, जो मैंने आपको एक एक करके बता दी कि सुबहानक अल्लाह पढ़ने के बाद अल्लाह अकबर कह के हाथ छोड़ देने हैं, फिर उसके बाद अल्लाह अकबर कह के हाथ छोड़ देने हैं, उसके बाद फिर अल्लाह अकबर कहना है, फिर हाथों को बांध देना है। अब आपने हाथों को बांध के खड़े हो जाना है और ख़ामोश हो जाना है, क्योंकि आप इमाम के पीछे खड़े हैं। इमाम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ेगा, इमाम फिर सूरह फातिहा पढ़ेगा, उसके बाद इमाम बिस्मिल्लाह पढ़ेगा और फिर इमाम कोई सूरत मिलाएगा, यानी बुलंद आवाज़ से इमाम ये क़िरात करेगा।
اب امام کوئی صورت ملائے گا، اس کے بعد امام اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں جائے گا، آپ نے بھی امام کے ساتھ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جانا ہے، امام رکوع سے سر اٹھائے گا، آپ نے بھی امام کے ساتھ بالکل اسی طرح ربنا لک الحمد یا اللہم ربنا ولک الحمد کہتے ہوئے آپ نے سر اٹھانا ہے، یعنی امام سمی اللہ لمن حمیدہ بولے گا اور آپ نے اللہم ربنا ولک الحمد کہتے ہوئے کھڑے ہو جانا ہے۔ اب اس کے بعد امام کے ساتھ آپ نے جس طرح نماز میں کرتے ہیں دونوں سجدے کرنے، پھر اس کے بعد امام اللہ اکبر کہتے ہوئے جب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوگا تو آپ نے امام کے ساتھ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے۔ اب آپ نے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جانا ہے، امام بھی ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوگا، تو امام نے اب سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے امام سورہ فاتحہ پڑھے گا بلند آواز سے، یعنی قرات کرے گا۔ اس کے بعد پھر امام بسم اللہ پڑھ کے کوئی سورت ملائے گا۔ اس کے بعد جب امام نے صورت ملا لی ہوگی، جب اپنی قرات پوری کر لے گا، صورت فاتحہ پڑھنے کے بعد صورت بھی پڑھ چکا ہوگا، تو پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کے امام تکبیر کہے گا، ہاتھوں کو اٹھا کے اللہ اکبر کہنا ہے، آپ نے بھی امام کے ساتھ ہاتھوں کو اٹھا کے اللہ اکبر کہنا ہے اور ہاتھ چھوڑ دینے ہیں، لٹکا لینے ہیں۔ اب اس کے بعد امام پھر دوسری بار اللہ اکبر کہے گا، آپ نے بھی امام کے ساتھ دوسری بار اللہ اکبر کہنا ہے، ہاتھوں کو اٹھا کے اور پھر ہاتھ چھوڑ دینے۔ اس کے بعد پھر امام تیسری بار اللہ اکبر کہے گا تو آپ نے بھی ہاتھوں کو اٹھا کے اللہ اکبر کہنا ہے تیسری بار اور ہاتھوں کو چھوڑ دینا۔ اب یہ 3 تکبیریں ہو گئیں۔ اب پھر اس کے بعد پھر اللہ اکبر کہہ کے امام رکوع میں جائے گا تو اب آپ نے ہاتھ نہیں اٹھانے، اب جیسے نماز میں اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جاتے ہیں تو یہاں پر آپ نے اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جانا ہے۔ تو اب امام کے ساتھ آپ نے رکوع کرنا ہے، پھر اسی طرح امام کے ساتھ رکوع سے اٹھنا ہے، پھر اسی طرح نماز کی طرح سجدے کرنے ہیں 2، پھر اس کے بعد التحیات پہ بیٹھ جانا ہے۔ التحیات امام بھی پڑھے گا، آپ نے بھی پڑھنی ہے، درود امام بھی پڑھے گا، آپ نے بھی پڑھنا ہے، دعا امام بھی پڑھے گا، آپ نے بھی پڑھنی ہے، اس کے بعد سلام پھیر کے اپنی نماز کو مکمل کر لینا۔ تو یہ 2 رکعتیں ہو گئی عید پڑھنے کی۔ آپ نے چھوٹی عید کی نماز ادا کرنی ہو، بڑی عید کی نماز ادا کرنی ہو، دونوں کا بالکل یہی سیم طریقہ ہے، اسی طرح آپ نے عید کی نماز پڑھنی ہے۔ ایک بات ہو گئی۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ عورتوں نے عید کی نماز کہاں پڑھنی ہے، کیسے پڑھنی ہے، کب پڑھنی ہے، طریقہ کیا ہے۔ یاد رکھیے گا عورتوں پر جمعہ کی نماز پڑھنا بھی فرض نہیں ہے، عید کی نماز پڑھنا بھی عورتوں پر فرض واجب نہیں ہے۔ یعنی عورتیں عید اسپیشل پڑھنے کے لیے نہ جائیں کسی جگہ پر، نہ تو مردوں کے پیچھے کھڑے ہو کے پڑھیں اور نہ ہی علیحدہ طور پر وہ اپنی کوئی نماز قائم کریں، ان کی عید کی نماز ہو اور اس طرح معاملہ ہو۔ شریعت نے ان پر فرض واجب کی ہی نہیں ہے، یعنی عورتوں پر عید کی نماز واجب ہے ہی نہیں۔ اگر کسی جگہ پر وہ جمع ہو کر ادا کر لیتی ہیں، پڑھ لیتی ہیں تو وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ ہو جائے گی، نماز ان کی ہو جائے گی، لیکن ان کے لیے، عورتوں کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ اس طرح جمع ہو کر کسی جگہ پر عید کی نماز ادا نہ کریں۔ اور ویسے بھی شریعت نے جب ان پر واجب کی ہی نہیں ہے تو وہ خود ذاتی طور پر اپنے اوپر کسی چیز کو اہم ہی وہ لازم کرنے کا یا اس طرح کا کوئی معاملہ کرنے کی کوشش ویسے ہی نہ کریں کہ جب ان پر واجب ہے ہی نہیں تو وہ اس طرح نہ کریں۔ ان کے لیے بہتر عورتوں کے لیے یہ ہے کہ وہ گھروں میں رہیں اور گھروں میں رہ کر وہ اشراق و چاشت کی نماز ادا کر لیں۔ جیسے اشراق و چاشت کے نفل پڑھے جاتے ہیں باقی دنوں میں، تو اسی طرح جب سورج نکلے گا، سورج نکلنے کے بعد مردوں کی جب عید کی نماز ہو جائے، یوں سمجھ لیں کہ جب مردوں کی عید کی نماز ہو گئی ہے، جماعت ہو گئی ہے، تو اس کے بعد گھر میں یہ وضو وغیرہ کریں اور اشراق و چاشت کے جیسے نوافل پڑھے جاتے ہیں تو اشراق و چاشت کے نوافل ادا کر لیں۔ یعنی آپ کم از کم دو اشراق کے پڑھ لیں، 2 چاشت کے پڑھ لیں، زیادہ پڑھنا چاہیں تو آپ کی مرضی ہے، آپ اس طرح گھر میں رہ کر نوافل ادا کر لیں۔ جیسے باقی نوافل ادا کیے جاتے ہیں اسی طرح آپ نے مطلقاً نیت کر کے کہ اللہ کی رضا کے لیے 2 نفل پڑھنے لگی ہوں، یہ دل میں ارادہ ہو اور آپ نے 2 کر کے اس طرح جتنے نوافل پڑھنے آپ پڑھ سکتی ہیں اس طرح۔ باقی ان پر میں انشاءاللہ ڈیٹیل سے علیحدہ اوابین کے نوافل، صلاۃ توبہ کے، اشراق و چاشت کے اور باقی جتنے نوافل ہوتے ہیں سب پر ڈیٹیل کے ساتھ اسی طرح وضاحت کے ساتھ ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کر دوں گا۔ امید کرتا ہوں اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ پھر بھی اس میں سے اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو کمنٹ میں آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو جس کو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر پریس کر دیں تاکہ جو بھی دینی مسائل پر ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جایا کرے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔